आज के इस दिलचस्प जायजे में हम कायनात के छुपे हुए इशारों और सितारों की हरकत पर बात करेंगे। ये देखना वाकई हैरानकुन है कि किस तरह आसमानी रास्ते हमारी रोजमर्रा की मंजिलों का तयन करते हैं। तो चलिए बगैर किसी ताखीर के आज के कायनाती इशारों का ये मुनज़्ज़म जायजा शुरू करते हैं। इस सफर में हम सबसे पहले सितारों के उमूमी इशारों को समझेंगे, उसके बाद आग के बुर्जों की तवानाई, जमीन के बुर्जों के इस्तेहकाम, हवा के बुर्जों के ख्यालात और पानी के बुर्जों के एहसासात पर नजर डालेंगे, और आखिर में एक इंतहाई अहम हतमी पैगाम। रकम के इन 12 सितारों को जब 4 बुनियादी अनासर में बांटा जाता है तो ये एक इंतहाई दिलचस्प कहानी बन जाती है। पहला हिस्सा, सितारों के इशारे और आज का मजमूई कायनाती माहौल। अगर हम मजमूई कायनाती माहौल को देखें तो एक बात बड़ी शिद्दत से उभर कर सामने आती है। तमाम सितारे मिलकर एक ही बात की तरफ इशारा कर रहे हैं, और वो है अपनी अंदरूनी ताकत को पहचानना, गुफ्तगू में एहतियात और सबसे अहम बात, अपनी अंदरूनी आवाज़ यानी विजदान पर मुकम्मल भरोसा करना। आज के दिन की असल बुनियाद यही है। अब आते हैं दूसरे हिस्से की तरफ, आग के बुर्ज यानी हमल, असद और कौस। आज इन सितारों के लिए कायनात का पैगाम बिल्कुल वाज़ेह है। बेपनाह तवानाई, महफिल में छा जाना, नए चैलेंजेस को मुस्कुराकर कबूल करना और जिंदगी के नए रास्तों को दरियाफ्त करना, उनकी तवानाई आज वाकई कमाल की है। जरा तफसील में जाएं तो बुर्ज हमल के लिए ये हैरत अंगेज तवानाई नए चैलेंजेस में कामयाबी ला रही है, और ये दूसरों के लिए भी एक जबरदस्त मोटिवेशन है। बुर्ज असद की बात करें तो कैरियर के मैदान में क्या ही रोशन इम्कानात हैं। इनकी शख्सियत हर जगह से दादो तहसीन समेट रही है। और बुर्ज कौस, इनके सामने आज ऐसे नए रास्ते खुल सकते हैं जो इनकी सोच को पूरी तरह बदल कर रख दें। ये मुतहरिक तवानाई आज कामयाबी की एक बेहतरीन कुंजी है। लेकिन ठहरिए, बुर्ज हमल के लिए यहाँ एक बड़ा दिलचस्प तजाद भी है। एक तरफ तो नए चैलेंजेस बड़ी शानदार कामयाबी ला रहे हैं, लेकिन साथ ही एक सुर्ख झंडी यानी वार्निंग भी मौजूद है। वो ये कि जल्दबाजी बहुत बड़ा नुकसान भी करवा सकती है। इसका मतलब क्या हुआ? यही कि इस ज़बरदस्त तवानाई को सब्र और तहम्मुल के साथ बैलेंस करना इंतहाई ज़रूरी है, ताकि किसी भी गैर ज़रूरी नुकसान से बचा जा सके। अब जरा दिन को मजीद बेहतर बनाने के लिए उनके खुशकिस्मत रंगों और औकात पर बात कर लेते हैं। बुर्ज हमल के लिए शोख सुर्ख रंग नंबर 5 और सुबह 8 बजे का वक्त बेहतरीन साबित हो सकता है। बुर्ज असद के लिए सूरज जैसा सुनहरा रंग नंबर 1 और सुबह 9:04 का वक्त कमाल रहेगा, जबकि कौस के लिए गैलेक्सी पर्पल 13 नंबर और सुबह 10:36 का वक्त इंतहाई खुशकिस्मत हो सकता है। ये छोटी छोटी तफसीलात वाकई दिन का बेहतरीन आगाज कर सकती हैं। यहाँ एक लम्हे के लिए रुककर इस गहरी और खूबसूरत बात पर गौर करना बनता है। हिम्मत किस्मत का दरवाज़ा खोलती है। ये जुमला आग के अंसर की पूरी कहानी बयान कर देता है। ये इस बात की याद दहानी है कि उनके लिए बहादुरी ही वो चाबी है जो मुकद्दर के ताले खोल सकती है। वाकई ज़बरदस्त बात है। आगे बढ़ते हैं तीसरे हिस्से की तरफ, जो है जमीन के बुर्ज तौर, सुंबला और जदी। आग की इस तेज रफ्तार तवानाई से निकलकर अब हम एक बिल्कुल मुख्तलिफ माहौल में आ गए हैं। यहाँ आग जैसी बेकरारी नहीं, बल्कि गहरा इस्तेहकाम है। एक खामोश ठोस ताकत और मोहतात मंसूबाबंदी आज इनका असल मौजू है। आज बुर्ज थौर के अफराद अपनी मौजूदगी ही से दूसरों को एक पुरसुकून तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिला रहे हैं। बुर्ज सुंबला को देखें तो उनकी बारीक बीनी और ज़बरदस्त मंसूबाबंदी आज उन्हें एक शानदार कामयाबी दिला रही है। और सबसे कमाल की बात बुर्ज जिद्दी के लिए है। एक ऐसा पुराना मसला जो काफ़ी अरसे से उलझा हुआ था, वो आखिरकार हल होने के करीब है। लेकिन जहन में रहे कि दिमागी थकावट से बचने के लिए उन्हें मुनासिब आराम भी लाजमी करना होगा। बुर्जदी के हवाले से एक बड़ी दिलचस्प अंदरूनी और बैरूनी कशमकश चल रही है। बैरूनी तौर पर देखें तो हालात बिल्कुल उनके हक में जा रहे हैं, अहम राब्ते हो रहे हैं और पुराने मसले हल हो रहे हैं। लेकिन अंदरूनी तौर पर एक सख्त वार्निंग है। वो ये कि हर बात को दिल में दबाकर रखना एक बड़ा खतरा बन सकता है। अपने जज्बात का मुनासिब इजहार करना वाकई बहुत ज़रूरी है। अमल और तवाज़ुन की इस बहस में आइए देखते हैं कि ज़मीन के बुर्जों के लिए आज खुशकिस्मती क्या रंग ला रही है। सौर के लिए फॉरेस्ट मॉस ग्रीन यानी गहरा सब्ज़ रंग और 2:08 का वक्त। सुंबला के लिए ऑलिव सेज कलर और सुबह 7:22 का वक्त। और जदी के लिए मैट सिल्वर रंग के साथ सुबह 6:06 का वक्त। ये मखसूस ज़मीनी रंग और औकात इनके पूरे दिन को एक ज़बरदस्त अमली बुनियाद फराहम करते हैं। ज़रा इस बात पर गौर करें, खामोश लोग अक्सर सबसे मजबूत होते हैं।
کتنی گہری بات ہے۔ یہ جملہ زمین کے عناصر اور خاص طور پر برج جدی کی اس خاموش لیکن زبردست طاقت کی کیا شاندار عکاسی کرتا ہے۔ خاموشی ہمیشہ کمزوری نہیں ہوتی، اور یہ بات آج ان پر 100% ثابت ہو رہی ہے۔ ہمارا چوتھا حصہ ہوا کے برجوں یعنی جوزا، میزان اور دلو پر مبنی ہے۔ ان کے لیے آج کا بیانیہ ایک دم مختلف اور بہت دلچسپ ہے۔ آج کا دن نئے آئیڈیاز، خوبصورت اتفاقات اور ایسی زبردست گفتگو کے گرد گھوم رہا ہے جو زندگی بدل دینے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ واقعی ایک کمال کا دن۔ برج جوزا کی بات کریں تو آج ان کی گفتگو اور خاص طور پر ان کے سوشل میڈیا کے روابط ان کے لیے بالکل نئے دروازے کھول رہے ہیں۔ برج میزان کی قسمت آج خوبصورت اتفاقات اور رومانوی سرپرائزز سے بھری ہوئی ہے، جہاں پارٹنرشپ بہت فائدہ دے گی۔ اور برج دلو، ان کی زندگی کا رخ اچانک آنے والے کچھ ایسے تخلیقی خیالات سے مڑ سکتا ہے جس کا شاید انہوں نے سوچا بھی نہ ہو۔ لیکن برج جوزا کے لیے اس صورتحال کو تھوڑا مزید باریکی سے سمجھنے کی ضرورت ہے۔ یہ بالکل واضح ہے کہ نئی دوستیاں اور گفتگو آج بہت فائدہ دے رہی ہیں، مگر یہاں ایک باریک سی لکیر ہے۔ اپنی ذاتی حدود کو قائم رکھنا بھی اتنا ہی ضروری ہے۔ ہر راز، ہر بات سب کو نہیں بتانی، فائدہ اٹھائیں لیکن ایک توازن برقرار رکھتے ہوئے۔ ہوا کے برج اپنی اس زبردست توانائی کو بہترین انداز میں کیسے استعمال کر سکتے ہیں، اس کا جواب ان خوش قسمت رنگوں اور اوقات میں چھپا ہے۔ جوزا کے لیے سن یلو رنگ اور دن 11:08 کا وقت کمال ہے۔ میزان کے لیے روز پنک کلر اور شام 4:08، جبکہ دلو کے لیے آئس بلو اور دوپہر 1:26 کا وقت۔ یہ معلومات ان کی تخلیقی صلاحیتوں کو عروج پر لے جانے کے لیے بہترین گائیڈ ہیں۔ الفاظ قسمت بدل سکتے ہیں، کیا ہی کمال کا جملہ ہے۔ یہ بڑی خوبصورتی سے آواق کے برجوں کی اصل طاقت کو بیان کرتا ہے۔ ان کی پوری کامیابی کا انحصار ان کی عقل، ان کی شاندار گفتگو اور روابط پر ہے۔ یہی وہ اصل ہتھیار ہیں جن کے ذریعے وہ اپنا راستہ خود بناتے ہیں۔ اب آتے ہیں اپنے 5ویں حصے کی طرف، جو ہے پانی کے برج یعنی سرطان، عقرب اور ہوت۔ یہاں پہنچ کر دن کی رفتار تھوڑی دھیمی اور سوچ قدرے گہری ہو جاتی ہے۔ آج کا ان کا بنیادی موضوع ہے وجدان، جذباتی قربت اور بے پناہ حساسیت۔ یہ دن باہر کی دنیا سے زیادہ اندر کی دنیا کے بارے میں ہے۔ آج پانی کے برجوں کے لیے واقعی گہرے جذباتی دھارے بہہ رہے ہیں۔ برج سرطان کی مثال لیں، انہیں آج خاندان کی قربت میں جو دلی سکون مل رہا ہے اس کی کوئی قیمت نہیں۔ برج عقرب کا وجدان آج بالکل عروج پر ہے اور کچھ چھپے ہوئے راز ان پر عیاں ہو سکتے ہیں۔ اور برج ہوت، وہ آج پرانی یادوں اور ایک بڑے ہی رومانوی ماحول کے سحر میں مبتلا ہیں۔ ان سب کو اپنی ذہنی صحت کے لیے آج تنہائی اور خاموش جگہوں پر کچھ وقت ضرور گزارنا چاہیے۔ برج ہوت کے لیے یہاں ایک بہت ہی نازک صورتحال سامنے آ رہی ہے۔ ان کی ہمدردی اور نرم دلی بلا شبہ ان کی تخلیقی صلاحیتوں کو ابھار کے انہیں سب میں نمایاں کر رہی ہے، لیکن یہاں ایک بہت بڑا خطرہ بھی ہے۔ انہیں اس بات کا سخت خیال رکھنا ہوگا کہ دوسروں کے جذبات کو اپنے اوپر اتنا حاوی نہ کر لیں کہ وہ خود کسی ذہنی دباؤ کا شکار ہو جائیں۔ پانی کے برجوں کی اس گہری اور سوچ بچار والی فطرت کو دیکھتے ہوئے آج کے دن کے ان خوش قسمت رنگوں اور اوقات پر نظر ڈالنا بہت ضروری ہے۔ سرطان کے لیے مون وائٹ اور شام 5:56 کا وقت۔ حساس دل دنیا کو مختلف انداز میں محسوس کرتے ہیں۔ یہ کتنا دل کو چھو لینے والا قول ہے۔ یہ پانی کے برجوں کی حساسیت کو بالکل درست ثابت کرتا ہے۔ دراصل یہ ستاروں کی وہ حکمت ہے جو ہمیں بتاتی ہے کہ دنیا کو دیکھنے اور محسوس کرنے کا صرف ایک ہی طریقہ نہیں ہوتا۔ اور اب ہم پہنچ چکے ہیں چھٹے حصے اور آج کے حتمی پیغام کی طرف، یعنی ان تمام کائناتی راستوں کو ملا کر دیکھنا۔ آج ہم نے چاروں عناصر کی منفرد توانائیوں کا جائزہ لیا، اور جب ہم ان سب کو ایک ساتھ ملا کر ایک بڑا خاکہ بناتے ہیں تو ہمیں اندرونی طاقت، احتیاط اور وجدانی فیصلوں کا ایک شاندار امتزاج نظر آتا ہے۔ آخر میں ایک انتہائی اہم اور شاندار سوال چھوڑے جا رہے ہیں جس پر سوچنا بنتا ہے، کیا ستارے واقعی ہمارے راستوں کا حتمی فیصلہ کرتے ہیں، یا وہ محض ان قدموں کو روشن کرتے ہیں جو ہم اپنے ارادے سے اٹھاتے ہیں؟ کائناتی اشاروں اور انسان کی اپنی مرضی کے درمیان یہ دلکش رقص یوں ہی جاری رہتا ہے، اور اسی خیال انگیز سوچ کے ساتھ آج کے اس جائزے کو ہم یہیں ختم کرتے ہیں۔